अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड। मैं हूँ अलीना फारूक शेख। 9 मई के वाक़यात ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए शदीद मुश्किलात खड़ी कर दी हैं। हम देख रहे हैं कि एक तरफ सख्त कार्रवाइयाँ हो रही हैं। अब तो 16 से 18 लोग हैं जिनमें एक MPA भी शामिल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी शामिल है। उनके खिलाफ फ़ौजी अदालतों में भी कार्रवाई होगी आर्मी एक्ट के तहत। न सिर्फ ये बल्कि इमरान खान साहब, चेयरमैन तहरीक इंसाफ, उनके बड़े करीबी साथी उनको छोड़कर जाने लगे हैं। ECL पे नाम डाल दिया गया है बहुत से रहनुमाओं का। इस सारे सिलसिले में हम देख रहे हैं कि मामलात यहाँ तक पहुँच गए, बात यहाँ तक पहुँच गई है, हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में इमरान खान साहब की ज़मानती मचल के जमा करवाने के लिए उनका स्वीपर यानी जो घर में झाड़ पूंछ करने वाले मुलाजिम होता है वो गया, उनको कोई ज़मानत ही ना मिला। इस सारे सिनेरियो के अंदर जिस तरह से सख्त कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। फ़ारूक हबीब साहब ने बात की, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा, ये इल्तिजा की कि ये जो सारे इक़दामात हो रहे हैं इसको बंद किया जाए। PTI एक सियासी जमात है, वो अवामी जमात है, वो MQM नहीं है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐसे ख़त्म नहीं किया जा सकता। अपने तज्ज़ियाकारों से आज ज़रा हम सियासी सिनेरियो को समझना चाह रहे हैं और जहाँ पर जिस लेवल पर इस वक्त मामलात पहुँच चुके हैं, उसके बाद क्या ये जहाँ तक पहुँचे हैं, इमरान खान की कौमी सियासत में मौजूदगी इन सब हालात ने मुश्किल बना दी है? इसको ज़रा समझेंगे। इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं हफीज़ुल्लाह न्याई साहब, इरशाद भट्टी साहब, दोनों इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। मेरे साथ मज़हर अब्बास साहब कराची स्टूडियोज़ में और बेनज़ीर शाह साहब हमें स्काइप के थ्रू ज्वाइन कर रही हैं। इरशाद भट्टी साहब, सर आप बताइएगा, आपको क्या लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कौमी सियासत में मुस्तकबिल क्या है? देखिए मैडम शेख, इस वक्त और माजी करीब यानी मुस्तकबिल करीब इस वक्त और मुस्तकबिल करीब बहुत मुश्किल लग रहा है तहरीक इंसाफ पर। लेकिन अगर ये कह देना आज के तहरीक इंसाफ ख़त्म हो गई है या इमरान खान ख़त्म हो जाएगा या तहरीक इंसाफ गायब हो जाएगी, ये नहीं कहा जा सकता, ये ऐसा नहीं हो सकता। और लेकिन इसके लिए अभी बड़ा चीज़ें आना बाकी हैं, अभी बड़ी चीज़ें अनफोल्ड होना बाकी हैं, अभी बड़े और ख़ास तौर पर ये जो छोड़ के जा रहे हैं, जो इनके बयानात हैं जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ और ज़मान पार्क मंसूबे के ख़िलाफ़, वो बड़े मैटर करते हैं। अभी जैसे आपने बताया मैडम शेख के इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में इमरान खान के ज़मानती मुचलके जमा करवाने उनका मुलाज़म आया। आप ये कभी सोच सकते थे इमरान खान के बारे में? और वो इमरान खान खुद कह रहे हैं ज़मान पार्क का इंटरनेट बंद है, कोई लीडर नहीं मिल रहा, किसी से मैं रब्ता नहीं कर पा रहा, जूम मीटिंग भी नहीं हो रही, ये कभी सुन सकते थे? और PTI चेयरमैन पर 125 मुकदमे और हकीकी जो वजूद में आ चुकी है उसके हेड पर 10 मुकदमे। मैडम शेख, सिर्फ जो दुख है, जो तकलीफ़ है कि ये जो 13 महीने से ट्रक की बत्ती के पीछे हमें लगाया हुआ था, जिसके वलवले और जोश व जज्बे में हम भी इधर तकरीरें बयान किया करते थे, सुना करते थे, यानी वो लोग जिनकी तकरीरों से दरो दीवार हिल जाया करते थे, जिनके बयानों से हुकूमत कांपती थी, जिनके सामने कोई सियासी मुखालिफ बोल नहीं पाता था, जो टीपू सुल्तान के पैरोकार थे, जो शेर की एक दिन की ज़िंदगी को गीदड़ की 100 साला ज़िंदगी पर तरजीह देते थे, जो टाइगर फोर्स के कमांडर थे, जो खान हमारी रेड लाइन, खान पर जान कुर्बान, खान तेरे जानिसार बेशुमार, और जो रोज़ अमेरिका को ललकारते थे, और जो मीर जाफ़र और मीर सादक से मिस्टर XY एंड मिस्टर Y पर बयानियों, इस सारे बयानिए का दिफा करते थे, वो सारे गायब हैं, वो सारे तितर बितर हो गए। इस वक्त तक 50 का स्कोर पहुंचा हुआ है तहरीक इंसाफ को छोड़ने वाली। तहरीक इंसाफ का तर्जमान छोड़ गया, तहरीक इंसाफ का जनरल सेक्रेटरी ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गया। और कह क्या रहे हैं, जो जुल्म है वो कह क्या रहे हैं? शीरी मिजारी कह रही हैं मुझे मेरे बच्चे अजीज़, तो अरशद शरीफ का बच्चे नहीं थे, जिले शाह किसी का बच्चा नहीं है। जो इस वक्त हज़ारों लोग जिनको आपने इस हकीकी आज़ादी की जंग वाली ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया था, वो किसी के बच्चे नहीं हैं। उनकी माएँ जो बाहर रो रही हैं वो किसी के बच्चे नहीं हैं। और फवाद चौधरी साहब, मैं सियासी ब्रेक लेना चाहता हूँ भाई, कभी हकीकी आज़ादी की जंग और जहाद में भी ब्रेकें होती हैं। GT रोड पे ब्रेकां लगियां, बिल्लो तेरी चाल वे के आज ब्रेकां लग गई हैं। अच्छा, तो ये, और आप क्या जवाब दोगे उनको सारों को जो मुकदमे जिन पर धड़ाधड़ हैं, और मुसर्रत चीमा और जमशेद चीमा, बच्चों की ज़िंदगी ज़्यादा अजीज़ है। तो भाई हमारे बच्चे नहीं हैं,
मुझे बाहर निकले इधर से कोई पकड़ ले तो मैं तो मेरे तो 2 बच्चे, मेरे तो बेगम भी कोई नहीं, मैं तो सिंगल पेरेंट हूँ। किस चक्कर में आपने इस पूरी कौम को लगाया हुआ था? किस चक्कर में इस पूरी कौम को आपने जहाद और हकीकी आजादी और भट्टी साहब इसकी जिम्मेदारी आप क्या समझते हैं किसके ऊपर है? क्या ऐसे लोग खान साहब ने अपने साथ जोड़े जो कि उनके साथ रहने वाले ही नहीं थे, मफाद परस्त थे, या फिर खान साहब से मुतल्लिक इस तरह की बातें भी की जा रही हैं जैसे आज फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने कहा कि वो तो टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक देते हैं? ये वो हकीकत है कि खान साहब ने लोगों को मिसट्रीट किया और आज वो उनके साथ नहीं खड़े हो रहे? मैडम शेख जैसे कहा है ना कि 3 चीज़ें जो इमरान खान से आप साल, सवा साल, 2 साल के पूरे लेके के फौज से ना लड़ें, ये लड़ाई आपको 1-2 इदारे रह गए, इनसे मेहरबानी करें। और दूसरा जो आज लग रहा है, हो सकता है मैं भी उसमें गलत हूं, कि कौमी असम्बली से जो निकले और सूबाई असम्बलियां तोड़ना वो आज ब्लंडर साबित हो रहा है और 9 मई का बोझ ये नहीं उठाया जा रहा। लेकिन इसके साथ साथ आखिरी बात मैडम शेख के अगर असद उमर और आमिर कियानी उस दिन मुस्ताफ़ी हो जाते जिस दिन पहली मरतबा इमरान खान ने कहा था कि आप जिस दौरे इक़्तिदार में जिस आर्मी चीफ को बाप कहते थे उसको मीर जाफर मीर सादक कहा था, ये मुस्ताफ़ी हो जाते, छोड़ जाते तो हम कमाल वाह वाह करते। फवाद चौधरी उस वक्त ब्रेक लेते तो हम वाह वाह करते। शेरी मज़ारी उस वक्त छोड़ती तो हम वाह वाह करते। तो एक दिन भी जिन्होंने मुश्किल लम्हे में, मेरे कहने का मकसद है नहीं काट सकते एक दिन, वो हमें कह रहे थे कि आओ आओ आकर लड़ पड़ो और छा जाओ और फलाना कर जाओ। ठीक है, तो ये अनडाउटेबली फैसले आज की सिचुएशन कुछ यूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी पार्टी इन इटसेल्फ जो ये कहती थी कि हम किसी को भी खड़ा कर देंगे तो हमारे साथ लोग खड़े हो जाएंगे, हमें वोट देंगे, इंतखाबात हाल है, क्या ऐसी ही पोजीशन है अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जैसे फरूख हबीब साहब दावा करें? एक छोटी सी ब्रेक, उसके बाद बाकी तज्जियाकारों की राय जानते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मुस्तकबिल नज़र आता है कौमी सियासी जमात की हैसियत से हमारे तज्जियाकारों को। बेनज़ीर आपकी क्या राय है, और ये भी बताइएगा कि यहाँ तक जो हालात पहुँचे हैं आप क्या समझती हैं उसकी जिम्मेदारी किसके ऊपर आती है? अच्छा अलीना, पहले तो मैं ज़रा इस पे बात करना चाहूँगी कि आज जो एक खबर आई कि जहांगीर तरीन साहब भी जो है वो एक नई सियासी जमात बनाने लगे हैं। लगता ये है कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से शायद ये फैसला किया गया है कि पंजाब में 2 नई सियासी जमातों को बनाया जाए, एक जहांगीर तरीन साहब की पार्टी और एक ऐसी PTI जो माइनस इमरान खान साहब हो। और इसकी एक बहुत बड़ी वजह लगता है कि ये है कि ये जो सारे सियासतदान हैं जो इस वक्त पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, PTI छोड़ के जा रहे हैं, जिनको PTI ने टिकट दिया था, उनमें से बहुत पे नो एंट्री साइन लगा हुआ है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में। तो क्योंकि उनके पास और कहीं नहीं है जाने के लिए, जैसे आप मेरे ख्याल से फवाद चौधरी साहब को भी इसमें शामिल कर सकते हैं। मेरा नहीं ख्याल है जिस हद तक वो गए हैं इमरान खान साहब के लिए, और बहुत से ऐसे सियासतदान हैं जिस हद तक वो गए हैं इमरान खान साहब के लिए, मुझे नहीं लगता कि ना ही उनको पीपल्स पार्टी एक्सेप्ट करेगी और ना ही मुस्लिम लीग नून। तो इन सियासतदानों को अकोमोडेट करने के लिए अगले इलेक्शन में मुझे लगता है कि ये 2 नई सियासी जमातें बनाई जाएंगी और इनको इसमें अकोमोडेट किया जाएगा। अच्छा, यहाँ पे अब 2 बड़े अहम सवाल बनते हैं। एक तो ये कि अगर वाकई में ऐसा होता है और अगले इलेक्शन में, एक तो पहली बात तो ये है कि फिर अगर ऐसा हो रहा है तो मुझे तो लगता भी नहीं है अक्टूबर में इलेक्शन होंगे, फिर थोड़ा सा वक्त लगेगा, नई पार्टियों को रजिस्टर भी कराना है, इनमें सबको टिकट भी देने हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है तो जो इमरान खान साहब का लॉयल वोटर है, जो इमरान खान साहब का और PTI का लॉयल वोटर है, तो क्या वो अगले इलेक्शन में पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में निकलेगा वोट डालने? या हम जिस तरह हमने कराची में देखा कि जब अल्ताफ हुसैन साहब को एक साइड पे किया तो उनका जो वोटर है वो नहीं निकला वोट डालने के लिए, और वोटर टर्नआउट कराची में तब से ही कम रहा है, बल्कि 20% से कम रहा है। तो क्या अगले इलेक्शन में वोटर टर्नआउट कम होगा? और दूसरी चीज जो बड़ी इंटरेस्टिंग है और हमें अगले इलेक्शन में देखना पड़ेगा वो ये कि किस किस्म का इलेक्शन होगा पंजाब में, क्योंकि ये जो सारी सियासी जमातें हैं जो बन भी रही हैं और जो इस वक्त मौजूद भी हैं पंजाब में, वो ज्यादातर सीट एडजस्टमेंट की बात कर रही हैं। पीपल्स पार्टी शायद सुनने में आ रहा है कि शायद मुस्लिम लीग नून से सीट एडजस्टमेंट करे पंजाब में, क्यों तो खुल के कह चुकी है हम सीट एडजस्टमेंट करेंगे। जहांगीर तरीन साहब भी एक तरह के इत्तेहादी होंगे उनके, तो फिर इलेक्शन लड़ा किसके खिलाफ जाएगा? तो फिर इसको तो आप एक तरह की अलीना प्री पोल डिगिंग ही कहेंगे ना। जहां तक ये वो जो कॉन्सेप्ट था कौमी हुकूमत का, शहबाज शरीफ साहब भी उसकी तरफ बड़ी दफा इशारा कर चुके हैं, या तो ये उसका ग्रेटर प्लान है?
پھر تو الیکشن تو نہ ہی ہوا, پھر تو سلیکشن ہی ہوئی, پھر تو آپ نے ساری سیاسی جماعتوں کو ایک طرف کر دیا. اپوزیشن میں کون بیٹھے گا پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں؟ لیکن میں جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ یہاں تک حالات پہنچے کیسے ہیں, دیکھیں ایک تو وجہ بالکل عمران خان صاحب کی خود جو ایکسٹریم پوزیشنز وہ لے چکے ہیں ماضی میں, اور یہ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ ان میں سے بہت سے سیاستدان ہیں جو اسٹیبلشمنٹ خود لے کے آئی تھی, اور وہی سیاستدان جو ہے اب اسٹیبلشمنٹ واپس لے رہی ہے. لیکن یہ بھی بات اپنی جگہ بالکل درست ہے, اور یہ بات بالکل واضح ہے کہ ان سیاستدانوں پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے. بڑی عجیب سی بات ہے کہ کچھ گھنٹے پہلے وہ کہتے ہیں ہم پریس کانفرنس نہیں کریں گے, اور کچھ گھنٹے بعد جا کے وہ نیشنل پریس کانفرنس میں بیٹھ جاتے ہیں, پریس کلب میں بیٹھ جاتے ہیں, پریس کانفرنس بھی کر دیتے ہیں. اور ایک قسم کی ایسا لگتا ہے کہ آپ ایک اسکرپٹ سن رہے ہیں ہر پریس کانفرنس میں کہ ہم مذمت کرتے ہیں 9 مئی کے واقعات کی, ہم پہ کوئی دباؤ نہیں ڈالا گیا, اور ہم پارٹی چھوڑے ہیں یا ہم سیاست چھوڑے. تو بہت افسوس کی بات ہے کہ یہاں تک بات پہنچ گئی ہے کہ ان سیاستدانوں پہ دباؤ ڈال کے. دیکھیں میں علینا, میں چھوٹی سی صرف یہاں پہ ایک بات کرنا چاہوں گی, میں عمران خان صاحب پہ بہت تنقید کرتی ہوں. میری رائے ابھی تک یہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک پاپولسٹ ہیں, عمران خان صاحب جمہوری نظام کو کمزور کریں گے اگر وہ دوبارہ اقتدار میں آئے. لیکن کیا یہ میرا یا آپ کا یا اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ کون الیکشن لڑ سکتا ہے, کون الیکشن نہیں لڑ سکتا, یا یہ عوام کا یا ووٹر کا فیصلہ ہونا چاہیے؟ ٹرو, یہ بالکل صحیح نشاندہی کیا آپ نے. لیکن ایک یہاں پر اس کا یہ بھی پہلو ہے کہ عمران خان صاحب کی جو پوری پارٹی ہے, یعنی پاکستان تحریک انصاف مینز عمران خان, تو کیا اگر ابھی وہ الیکشنز میں جاتے ہیں تو اسی طرح سے ان کی مقبولیت اور ان کا جو سپورٹر ہے وہ ووٹ میں بھی ٹرن ہوگا یا نہیں؟ اور امیدوار آف کورس سب سے زیادہ مظہر عباس صاحب, ابھی جس طرح بے نظیر نے بھی کمپیریزن کیا, MQM سے کمپیریزن کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا, لیکن فاروق حبیب صاحب کہتے ہیں کہ کوئی کمپیریزن نہیں ہے, پاکستان تحریک انصاف MQM نہیں ہے. آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس کو؟ پتہ نہیں فاروق حبیب نے کس تناظر میں بات کی, لیکن ایک مختلف پریس کانفرنس کی خوشی ہوئی کہ کسی نے پریس کانفرنس کر کے اپنے آپ کو عمران خان سے الگ نہیں کیا, کسی نے پریس کانفرنس کر کے اپنے آپ کو یہ نہیں کہا کہ میں تحریک انصاف چھوڑ رہا ہوں. کیونکہ آج کل صبح دوپہر شام ایک ہی پریس کانفرنس ہو رہی ہے, ایک ہی اسکرپٹ ہے, اس میں صرف نام تبدیل ہو جاتے ہیں. وہ آ کے اعلان کرتا ہے کہ میں تحریک انصاف چھوڑ رہا ہوں, میں سیاست چھوڑ رہا ہوں. یہ جو خبر پرانا اسکرپٹ ہے نا, نئی فلم ہے, فلم تبدیلی لگنے والی تھی, پھر اس کا اسکرپٹ چینج ہو گیا, انہوں نے کہا اب نئی فلم لگائی جائے گی. ہم پاکستان کی سیاست میں یہ دیکھ رہے ہیں. لیکن یہ جو آپ نے بات کی نا کہ جو آج ضمانتی تھا, وہ ان کا ملازم تھا, سویپر تھا, جو بھی تھا, یہ پاکستان کے سیاستدانوں کے منہ پر تماچا ہے. یہ جو چیز ہے نا, یہ ہم اس کو, جو لوگ اس کو خوشی منا رہے ہیں, جو لوگ اس کا جشن منا رہے ہیں, وہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ یہ جو اس طریقے سے زور زبردستی سے جبر کے ذریعے لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کرانا, لوگوں کو پریس کانفرنس کر کے جس طرح خواتین جو ہے پارٹی چھوڑ رہی تھیں, ماضی میں ہم نے دیکھا ہے. ماضی میں فرق صرف یہ ہے کہ آج PTI کے لوگ جو ہے وہ آبدیدہ ہو جاتے ہیں, ماضی میں کھڑے رہے. میں نے شیلا رضا اور راہیلہ ٹیوانا دونوں کو اٹھا کے لے گئی تھی پولیس, دونوں کو CIA سینٹر میں رکھا. راہیلہ ٹیوانا نفسیاتی وارڈ میں رہیں, کئی مہینے نفسیاتی وارڈ میں رہیں. شیلا رضا پہ ایک ٹراما رہا, اور اس کے علاوہ بھی بے شمار لوگ. دیکھیے, لیڈرز لیڈ فرام دا فرنٹ. بے نظیر بھٹو کو میں نے جلسے جلوس میں آنسو گیس کھاتے ہوئے لوگوں کے درمیان کھڑے رہتے ہوئے دیکھا, وہ پیچھے نہیں ہٹی. یہ جو ہوتا ہے یہ موٹیویشن دیتا ہے ورکرز میں, یہ ایک موٹیویٹنگ فیکٹر ہوتا ہے کہ آپ انڈر گراؤنڈ چلی گئیں, آپ نے کہا کہ میں لیاری میں نکل کے دکھاؤں گی, اور نکل کے دکھایا انہوں نے. لیکن وہی پارٹیاں جنہوں نے یہ سفرنگز دیکھی ہیں, آج وہ جشن کیسے منا سکتی ہیں, آج وہ ان چیزوں کو کیسے انڈورس کر سکتی ہیں؟ ہم پبلک اسپیس, پولیٹیکل اسپیس کم کرتے جا رہے ہیں. ہم ان لوگوں کو اسپیس دے رہے ہیں جن کے بارے میں ہم کہتے تھے کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. آج ہم ان کو اسپیس دے رہے ہیں. آپ دیکھیں, آپ آج کراچی میں ایک تقریب میں بلاول بھٹو, شہباز شریف, MQM سب بیٹھے ہوئے تھے, اور کیا رو رہے تھے کہ میرے گھر میں پانی جو ہے ٹینکر سے آتا ہے, لائن سے نہیں آتا. وزیر خارجہ رونا یہ رویا جا رہا تھا. جو لوگ 20 سال سے حکومت میں ہیں, وہ کس سے سوال کر رہے تھے؟
وہ کس سے یہ سوال کر رہے تھے کہ کراچی اگر ترقی کرے تو آئی ایم ایف کی ضرورت نہیں ہو؟ آپ حکومت میں ہیں. یہ سوال تو آپ برابر بیٹھے ہوئے مراد علی شاہ اور قائم علی شاہ سے کرتے کہ ان کا کام تھا کہ کراچی کے لائنوں میں پانی آتی، کراچی کی سڑکیں کشادہ ہوتی. کراچی میں ایم کیو ایم کے سابق میئر فاروق ستار وہاں بیٹھے ہوئے تھے. یہ تو سوال ان سے کرنا چاہیے تھا کہ انہوں نے کیا کیا. صرف یہ رونا 20 سال سے اگر K4 منصوبہ نہیں چل رہا تو کون ذمہ دار ہے؟ آپ باقی پچھلی جو حکومتیں چھوڑ بھی دیں، 2008 سے 2013 تک آپ کی حکومت، بلکہ آج تک آپ کی پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت، مسلم لیگ نون کی حکومت. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم پولیٹیکل اسپیس کم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آج عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کا عمران خان کو سبق سیکھنا چاہیے. ان کو سیاست سے سبق سیکھنا چاہیے. انہیں یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ کون ان کا دوست ہے اور کون ان کا دوست نہیں ہے. لیکن جو لوگ ان کے مخالف ہیں وہ اس صورتحال کو یہ نہیں سمجھیں کہ جو آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے کل ان کے ساتھ نہیں ہوگا. اچھا سر، یہ اس چیز کے درمیان میں بھی نا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم ڈفرینشیٹ کریں. آپ نے بالکل رائٹلی کہا کہ سبق سیکھنے کی تو سب کو ضرورت ہے، لیکن یہ بھی اپنی جگہ سوال بڑا اہم ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پہلے ادوار میں جب اسی طرح کی مصیبتیں آئیں، اسی طرح کی صعوبتیں آئیں، تو اتنی آسانی سے کارکن، اتنی آسانی سے رہنما ٹوٹے نہیں، اپنی پارٹیز کا ساتھ نہیں چھوڑا. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں وہ بڑی آسانی سے ٹوٹتے چلے جا رہے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے مجھے، اس کے بعد واپس آئیں گے اور اس کو بھی ڈسکس کریں گے. ہم سیاسی منظرنامے پر جو ہونے والی ڈیولپمنٹس ہے اس کا جائزہ لے رہے ہیں اور خاص کر پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل کیا ہوگا اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. نیائی صاحب، آپ اس سلسلے میں کیا تجزیہ کریں گے جو حالات و واقعات چل رہے ہیں، اور خاص طور پہ یہ کہ خان صاحب جب یہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ تو اس ملک کی یوتھ ہے، اور ہے بھی کہ ایک ایج گروپ ہے ووٹر سپورٹر کا جو کہ خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہوئے بڑا ہوا ہے، اور ہم اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں وہ خان صاحب کے ساتھ ہیں، اور دعویٰ بھی کر رہے ہیں وہ لوگ کہ خان صاحب کھمبے کو بھی کھڑا کر دیں گے نا، کہیں گے ووٹ ڈالنا ہے تو ہم اس کو ووٹ ڈالیں گے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جوش، یہ جذبہ ابھی رہے گا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ؟ پہلے تو میں 2 باتیں کر لوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو 9 مئی کا سانحہ ہے وہ پاکستان میں بہت کچھ بدل گیا ہے، جس کو کہنا ہے کہ پولیٹیکل لینڈسکیپ جو ہے بالکل بدل گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ اور یہ مستقبل اس بات کا تعین کرے گا کہ کبھی کسی سیاسی جماعت کے ساتھ جو اٹیچ اس کا ووٹر سپورٹر ہوتا ہے وہ کوئرسو میئر سے کبھی نہیں ٹوٹا. ماضی میں بھی نہیں ٹوٹا، آج بھی نہیں ٹوٹا. میں نے جس کو بھی جائزہ لے، اور مستقبل میں بھی بالکل میرا ایک 90 تولی رائے ہے کہ بالکل نہیں ٹوٹے گا. اب باتیں 2-3 کر لیتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے حقیقت خوشی ہوئی ہے، اور یہ میرا ایک ذاتی مسئلہ ہے کہ اسلامی جو طلبہ کے جتنے کبھی کارکن آ کے پولیٹیکل رینکس میں آئے ہیں، وہ انہوں نے جس طرح مجھے اچھا لگا، محمود رشید ہو اور اعجاز چوہی صاحب ہو، فرق حبیب صاحب ہو، کہ ہمارے یقین ہے مجھے کوئی یہ کسی پہ سکور نہیں کرنا، لیکن مجھے ہمیشہ جاوید ہاشمی اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں. باقی بھی لیفٹ کے بھی لڑکوں نے بڑا ریزسٹنس شو کیا، لیکن یہ ہمیشہ پولیٹیکل ورکر جو تھے انہوں نے ہمیشہ ریزسٹنس شو کیا. لیکن یہ جو اسٹیٹس کو کے پولیٹیکل لیڈرز تھے یہ ہمیشہ سے جو ہے یہ ایسے کہ جو ریت کا گھروندہ ثابت ہوتے ہیں. 1953 میں خواجہ نظم الدین کو جب ڈسمس کیا گیا، بڑے بہیمانہ طریقے سے کیا گیا، تو اگلے دن محمد علی بوگرا کی ساری کیبنٹ کے وہ سارے کے سارے موجود تھے جو خواجہ نظم الدین کی کیبنٹ میں تھے. اس کو بھی چھوڑے، بھٹو صاحب بیچارے بھی زندہ تھے، اور میں نے خود اپنی آنکھوں سے آخری چیف منسٹر جتوئی، آخری چیف منسٹر صادق قریشی، آخری چیف منسٹر رئیسانی، ان کا رائٹ اور لیفٹ ہینڈ مین جو پی این اے کے اندر مذاکرات میں ایک رائٹ سائڈ میں بیٹھتا تھا، ایک لیفٹ سائڈ میں بیٹھتا تھا بھٹو صاحب کے ساتھ. ایک کا نام تھا عبدالحفیظ پیرزادہ، دوسرے کا نام کوثر نیازی. ممتاز بھٹو ان کا فرسٹ کزن. میں اس کو اب یہ کہیں کہ پیپلز پارٹی کے پہلے جو ٹاپ کے 20 لیڈر تھے 18 جو الحق کے دسترخوان میں بیٹھے تھے، ابھی بھٹو صاحب بیچارے زندہ تھے. یہ دیکھ لیں، آج دیکھ لیں حکومت ہے مسلم نون کی
सगे भाई से लेके और सारे अहम लोग जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठे हैं। लेकिन देखें 9 मई का वाक़या ऐसा नहीं था कि इसको कोई सस्टेन कर सकता, इसके अपने असरात मुरतब होने थे, इसके एक अपने डायनेमिक्स हैं। इसने इस तरह नहीं छोड़ना था कि इसमें इसको हर बंदा ले नहीं सकता था। अब असल तो मुसीबत यानी है कि इमरान खान साहब जब किसी को टिकट देंगे तो टिकट ही लेगा या नहीं। इमरान खान साहब को वोटर जो है उसे किसी के आगे जाके इरशाद भट्टी साहब या मदर साहब या बेनज़ीर साहबा को कैंडिडेट भी तो बनना पड़ेगा। ये वर्कर में भी उनमें इस तरह का बंदा नहीं है कि वो टिकट लेने के लिए भी आ जाए, कहेगा जी खान साहब वोट ले लें, इस दफ़ा में आपका टिकट नहीं चाहिए, वक्ती तौर पे हो जाएगा। लेकिन ये मुझे एक हमेशा से मैं कहता हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो हमारे मुल्क के अंदर निज़ाम को डिसमेंटल करने के लिए, निज़ाम को अनडू करने के लिए बहुत इफेक्टिव है और आज तक नाकाम नहीं हुई। लेकिन जब भी देखो किस दिन मुझे एक बता दें कि उसके बाद कोई दूसरा निज़ाम बना सके हूँ, ये के अंदर इनेप्टनेस है। अब क्राइसिस ये है कि इमरान खान साहब खुदा के लहजे में बोलते रहे, न्यूट्रल है, मीर जाफर है, मीर सादिक है। जब ये बात जब कर रहे थे तो उनको उसका बहुत फायदा हुआ, पॉपुलैरिटी 7वें आसमाने पहुंच गई, उन्होंने इसको एंजॉय करना शुरू कर दिया। अब मुझे देखें कि आप अंदाजा लगाएं कि कितनी एक्यूरेट थी कि ये 13 महीने के बाद आप एक बयानिया जिसने आपको स्पेस दी, आपने एस्टेब्लिशमेंट के साथ टक्कर ली, इर्रेलेवेंट बता दिया अपोजिशन को, अपोजिशन इर्रेलेवेंट हो, सॉरी गवर्नमेंट को इर्रेलेवेंट हो गई, उनकी सियासत सिफर हो गई, बहुत फायदा हुआ। लेकिन चूंकि जिनके साथ आप सियासत कर रहे थे और 9 मई के वाक़े के बाद इमरान खान साहब के पास वक्ती तौर पर स्पेस नहीं है, दूसरा हिकमत अमली के अंदर उनकी कैपेसिटी नहीं है। आज तक जिंदगी में एक उन्होंने पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी नहीं बनाई कि जिसके अंदर उनको कोई फायदा हो या जिसके अंदर उसके ऊपर कोई सियासत कर सकते। अच्छा, वैसे तो हम इसलिए अगर मैंने कल भी कही हिकमत अमली ये थी जी, सर कंप्लीट कीजिएगा। बड़ा मेरे लिए मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा बड़ा टफ टाइम है जी, और इससे फर्क नहीं पड़ेगा। उनकी जो लोग उसके साथ हैं, भुट्टो साहब के साथ थे, एमकेएम के साथ थे, यंगस्टर, उन्होंने इस मुल्क में 40 साल 50 साल 60 साल 70 साल जिंदा रहना है जो, और वो आप देखेंगे वो इसके साथ जिसके अंदर उनके अंदर एक ग्रज है या एक बोन ऑफ कंटेंशन है, उसके साथ वो उस मुल्क के अंदर इदारे के ऊपर। लेकिन सर आपकी ये बात बड़ी अहम है ना, जब आप कहते हैं कि इमरान खान का कोई टिकट लेने वाला नहीं होगा, यानी इमरान खान को फिलोसोफर स्टोन क्या कहते हैं, पारस का पत्थर बना दिया गया है कि जो भी उनको छुएगा उसके लिए कुछ ना कुछ वक्ती चीज होती है। अच्छा, ये वक्ती चीज, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि खान साहब इलेक्शंस में बाउंस बैक कर सकते हैं एज अ स्ट्रॉन्ग पार्टी? नहीं, इस इलेक्शन में जो मैं साथियों ने कहा, मैं 100% उनसे मुतफिक हूँ, ये इलेक्शन का नहीं है, लेकिन क्या फर्क पड़ता है। लेकिन आगे के लिए कभी जब नवाज शरीफ और बेनजीर बाहर थे 2002 के अंदर नजर नहीं आए, तो सारे आगे 7 8 9 साल बाद फ्यूचर उनके आगे के लिए रिजर्व में रखा जाएगा। बेनजीर आप कुछ ऐड करना चाह रही हैं, फिर आई विल मूव ऑन जल्दी प्लीज। अलीना, मैं 9 मई के वाकये के बारे में एक छोटी सी बात करना चाह रही थी, क्योंकि बिल्कुल जो हुआ वो गलत था और उसकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन आज क्योंकि हमारे इंटीरियर मिनिस्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात की और उन्होंने कहा कि वो जो अमेरिका में कैपिटल हिल राइट्स हुए थे, देखें उसमें भी तो सख्त सजाएं दी गई, वजीर आज़म ने भी कहा। बिल्कुल, और मैं ये जरा रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए बताना चाहती हूँ कि वो जो राइट्स हुई थी वो 2021 में हुई थी। उसके बाद 1 साल उन्होंने तहकीकात की, उसमें उन्होंने 1000 विटनेसेस बुलाए, पता नहीं कितनी टेराबाइट्स ऑफ फुटेज जमा की, मजबूत केसेस बनाए। अभी कल एक शख्स को 18 साल कैद हुई है, उसपे 1 साल तहकीकात करने के बाद यहाँ पे आप गिरफ्तारी पहले कर देते हैं, केस बनता नहीं है, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो आप उनको घर जाने देते हैं। भाई, आप अगर हमें बता रहे हैं कि उन्होंने लोगों को उकसाया, उनके खिलाफ केसेस बन सकते हैं, तो फिर आप केस बनाएं। लेकिन यहाँ पे गिरफ्तारियां होती हैं, उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कहा जाता है ठीक है फिर आप जाएं, कोई केस नहीं बनता, या फिर हमें कहा जाता है कि फौजी अदालतों में उनके खिलाफ केस बनाया जाएगा, जहाँ पे हम सबको पता है कि किस किस्म का फेयर ट्रायल होगा। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का थोड़ा सा मामला मुख्तलिफ है ना, वो जैसे हम उस दिन बात कर रहे थे कि मैं मज़े साहब को अगर आप चाहें तो मैं मज़े साहब को मौका दूं और उसके बाद अलीना, ये हकीकत है कि जी एक फिक्र जी न्याय साहब, अलीना, हकीकत ये है कि इस वक्त
پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ مظلوم ہے. دیکھیں عمران خان صاحب نے جو سال کی کیمپین چلائی ہے یہ بالکل اس کا ایک منطقی انجام تھا کہ جب میں نے کتنی دفعہ ڈسکشن کر چکے ہیں کہ جو لوگ ان کے بچے جو ہے دیوانہ وار کنٹونمنٹ سے لپکے ہیں وہ یہ نہیں تھا کہ ان کو کسی نے وسل بجائے کہا کہ پڑھ جو نہیں وہ ایک سال کی عمران خان صاحب نے جو ایک بیانیہ دیا ان کا ان کے ایک جس کو کہنے کو ذہن کے اندر یہ ایک چیزیں جو ہے شرائط کی اس کا انجام تھا. تو اس عمران خان بری ذمہ نہیں ٹھہر سکتے 9 مئی کے واقعے سے. اس کے لیے جو پولیٹیکل نیریٹو ہے وہ تو بالکل سامنے آ گیا تھا. لیکن بے نظیر یہ کہنا چاہ رہی ہے نیازی صاحب کہ آپ 9 مئی کے واقعات سے ان کو بری ذمہ تو نہیں کر سکتے, لیکن وہ شفاف تحقیقات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں شفاف تحقیقات ہونا بڑا ضروری ہے. مظہر عباس صاحب, ایک تو یہ کہ پاپولر پارٹیز اس طرح ختم نہیں ہوا کرتی. ٹھیک ہے, آپ جیسے بھی آپ کہتے رہے کون سی پارٹی کیسے بنائی گئی, کون سی پارٹی کیسے بنائی گئی, کون سا لیڈر, لیکن پاپولر پارٹی اگر وہ پاپولر ہو جائیں, لیڈرز اگر پاپولر ہو جائیں تو وہ ایک ان نیچرل پروسیس سے نہیں آؤٹ ہوتے. آپ لیول پلینگ فیلڈ دیں گے کیا ساری پارٹیوں کو؟ پہلے ایک پارٹی کو شکایت تھی, پہلے نون کو شکایت تھی, آج پی ٹی آئی کو شکایت ہے. تو اگر لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی سب کے لیے تو میرا خیال ہے کہ یہ آپ نے بڑی دلچسپ ٹرم استعمال کی ہے, لیول پلینگ فیلڈ, کیونکہ ہم تو سن رہے ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہو رہی ہے لیول پلینگ فیلڈ, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو جس ان نیچرل طریقے سے بنایا گیا تو اب وہ اسی طرح سے واپس ہو رہی ہے. تو یہ مل گئی جی لیول پلینگ فیلڈ. بھٹی صاحب, میڈم شیخ مبارک ہو پی ڈی ایم کو کہ ان کو تو لیول پلینگ فیلڈ مل رہی, ان کا تو ترازو کا پلڑا ایک ہو گیا, ان کے تو سارے خواب پورے ہو رہے ہیں, ان کی تو ساری چاہتیں ارمان خوشیاں رنگ لا رہی, وہ تو لڈیاں ڈال رہے اور دھمالیں ڈال رہے. لیکن سوال یہ ہے میڈم شیخ کہ کیا عمران خان ختم ہو جائے گا, جو اس کا ووٹر ختم ہو جائے گا؟ بالکل نہیں ختم ہوگا, بالکل عمران خان ختم نہیں ہوں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ الیکشن اب اگلا ہے کہ الیکشن ہوگا, کب ہوگا, کتنا فیئر ہوگا, عمران خان کے امیدوار کون ہوں گے, عمران خان کے کتنے کو ٹکٹس دے پائیں گے, تحریک انصاف کا تب کا وجود کیا ہوگا, باقی جماعتیں کیا اکٹھی ہو جائیں گی, اور عمران خان خود کہاں ہوں گے؟ سر پی ٹی آئی ایم کیو ایم کا موازنہ کیا جا رہا ہے, پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کا موازنہ کیا جا رہا ہے, کیا صحیح کیا جا رہا ہے؟ نہیں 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 کیوں نہیں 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 بالکل بھی نہیں صحیح کیا جا رہا. دیکھیں ایم کیو ایم پہ 4 آپریشن ہوئے ہیں 9 مئی, کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. ایک شرمناک دن ہے 9 مئی. انڈاؤٹیبلی بہت ساری جو ابھی تک جو آج بھی میں ایک جگہ ساری وہ سن رہا تھا کہ بہت سارا ریکارڈ اور بہت سارے تحریک انصاف کے لوگوں کے بیانات عمران خان کی طرف جا رہے ہیں. انڈاؤٹیبلی یہ چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن اس کا اور ان کا موازنہ نہیں بنتا. سر یہ بتائیں, یہ دوران حراست بھی کیا جو ان کے رہنما ہیں انہوں نے کوئی باتیں کی ہیں یا انکشافات کی ہیں جو انصاف کے لیے خطرہ ہو سکتے ہیں؟ جی میڈم شیخ, کچھ اشارہ دے سکتے ہیں ہمیں؟ یعنی یہ یہاں تک تو بات پہنچ گئی ہے کہ جو جی یہاں تک بات پہنچ گئی ہے کہ زمان پارک میں منصوبہ بنا تھا. اب یہ اس کے ثبوت میں نے آپ کو کل پرسوں بھی کہا تھا کہ ایک پروگرام, شاید وہ ایک پریس کانفرنس ہو ود سلائیڈز کے ساتھ, ثبوتوں کے ساتھ. یہ بھی بات چل گئی کہ عمران خان صاحب کو پتا تھا, اور ان کے موبائلز نمبرز پہ جو ان کے یہ بتایا جا رہا ہے, پھر آپ کل مجھ پہ غصے ہوں گی کہ آپ کل یہ کہہ رہے تھے, تو وہ ان کا بتایا جا رہا ہے کہ جو ان کے موبائلز نمبرز, عمران خان کے موبائلز نمبر سے جو میسیجز آئے ہیں وہ میسیجز بھی پکڑے گئے ہیں, جو وہ یعنی 3 شہروں میں, 3 خاص طور پر شہروں میں جو 15 پاکستان تحریک انصاف کے سیاستدان جو ان حملہ کرنے والوں سے رابطے میں تھے, ان کے رابطے عمران خان سے بھی تھے, اور اس سے پہلے بھی تھا کہ کہاں جانا ہے, کیا کرنا ہے. لیکن کیا یہ سارا کچھ عمران خان کی مرضی سے ہوا اور انہوں نے خود کروایا, اور یہ کچھ ڈاٹس ہیں, کچھ کڑیاں ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں ابھی ملا رہے ہیں, اور کچھ تحقیقات ہو رہی ہے, تو مشکل ہے. اب نیکسٹ ویک میں پتہ نہیں. دیکھیں ایک چیز میں بتاؤں علینا, اگر یہ جو جیو فینسنگ والی بات آ رہی ہے نا سر, وہ جیو فینسنگ نہیں, بھٹی صاحب یہ بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ جو حراست میں رکھے گئے ہیں شاید انہوں نے بھی کچھ انکشافات یا بیانات. علینا وہ میٹر نہیں کرتا قانونی, وہ انڈر ڈیوریس تھے. ہاں انڈر ڈیوریس تھے. قانونی طور پہ میٹر یہ کرتا ہے کہ اگر آپ کی انویسٹیگیشن یہ ثابت کرتی ہے کہ جو جس طرح کی باتیں حکومتی کر رہی ہے کہ جی پلان ہوا, پلان زمان پارک میں ہوا, عمران خان اور 6-8 لوگ اور تھے, اگر یہ واقعی انویسٹیگیشن ہوتی ہے, صحیح معنوں میں انویسٹیگیشن ہوتی ہے اور یہ پروون ہو جاتا ہے
तो फिर वो उस तरफ हम ले जा रहे हैं सिचुएशन को जहाँ तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दिया जा सकता है, लेकिन ये आसान तरीका नहीं होगा। ये हम MQM की सूरत में देख चुके हैं ना ये सारी चीजें। बेनज़ीर अलीना, यहाँ पे सबसे अहम सवाल ये कि तहकीकात कर कौन रहा है? ये क्या वो लोग कर रहे हैं जिन पे इमरान खान साहब इल्जाम लगाते हैं? जैसे मजहर अब्बास साहब ने कहा कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए, बजाय इसके कि खुफिया रिपोर्ट जो है उसके आगे हमें स्लाइड्स दिखाई जाएं, प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए हमें बताया तो जाए कि कौन तहकीकात कर रहा है, कौन है वो लोग, किस तरह वो ये मालूमात जमा कर रहे हैं, और फिर अदालतों में लेके जाया जाए। ठीक है जी, बहुत से सवालात हैं जो अभी भी मौजूद हैं, और इन सवालात के जवाब हम आने वाले दिनों में भी जानने की कोशिश करेंगे, इसके ऊपर तज्ज़िया तबसरे भी करेंगे। अभी इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।